میری اماں بہنوں اس عورت دی تبلیغ تے عورت بھی مسلمان ہو گئی تے پورا قبیلہ بھی مسلمان ہو گیا. پیچھے ایک عورت کی تبلیغ ہے. اچھا عورت ایک ضروری نہیں بھی عورتوں ہی تبلیغ کرے. اللہ کے نبی کی حدیث سے ثابت ہے اگر عورت پردے دے وچ رہ کے مردانو بھی تعلیم دینا چاہے تے دے سکتی ہے. تسی آکھو گے دلیل کیا ہے؟ یہ شریعت میں جائز ہے. عورت بھی ہاں ان دی آواز اندر ترنم نہ ہوئے, ان دی آواز اندر لذت نہ ہوئے. اے جی میں آج کل ماما پینا او مولویاں دیاں ترزاں لا دیاں نے ہیں تو وانسون نے جناب شیر پڑھ دیاں نے, انج نہ ہوئے. سادہ آواز اندر عورت بھی بندے مرد کو مسئلہ بتا سکتی ہے. وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وَكُلَّ زَلَالَةٍ فِي النَّارِ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. جے من تیرا صاف ہوئے تے تن اندر ہومن کھوڑا, سینہ حسد دے نال جے فل ہوئے تے منہ حسن دیاں کی لوڑاں. تے آجا کر لے توبہ ویلائیں تینوں نیکی وال میں موڑاں. تے جن اپنا من پاک کیتا انہوں جنت مل سن ہوراں.
इधरों आवाज़ ठीक आ रही माशाअल्लाह। अल्लाह पाक इंतजामात जुमे तो पहले भी चेक करते रहे हैं। इंशाअल्लाह कुछ मसला है वो इंशाअल्लाह हल हो जाएगा। तुसी पूरी तवज्जो इधर करो माशाअल्लाह। अल्लाह तुहाडा बैठना कबूल फरमाए। हजरात मुहतरम, अल्लाह ताला दा नहायत ही शुक्र है कि जिंदी तौफीक के खास नल असी अल्लाह दे घर अंदर जमा वा। मैं दुआ करना अल्लाह तुहाडे सारियां दा एक एक मिनट दा बैठना कबूल फरमाए। मेरे प्यारे भाइयों, एक बर्तन बनाने वाला, मिट्टी दे बर्तन बनाने वाला बंदा, उन्हें मिट्टी गोई ते मिट्टी गो के अजे बर्तन बनान लगा ही सी कि उनकी बीवी आ गई। उन्हें आख्या कर्मा वालिया की करन लगा है? उन्हें आख्या भी मैं बर्तन बनान लगा। तो उन्हें आख्या भी की बनाएगा? उन्हें आख्या भी मेरा इरादा है मैं अज चिलम बनावा। की बनावा? जान दो चिलम? मेरे ख्याल मदनपुरे तो साथी जान दे हुक्के दी चिलम। उन्हें आख्या भी चिलम की करेगा, की किवें बनाएगा, तो उनका की फायदा है? उन्हें आख्या भी चिलम बनाई दी है तो फिर वो बंदे उनदे विच अग पाते ने, तंबाकू शमाकू पा के हुक्के ते रखते हैं तो फिर वो खिंचते हैं। उन्हें आख्या अल्लाह दे बंदिया तू जो चिलम बनानी है, चिलम भी गरम, अग भी गरम, तो जिहड़ा बंदा पीवेगा वो ही गरम। ते तू चिलम रहन दे, हर पासे साड़ जू पाना है, ते तू को ठंडी शह बना। तू इंज कर, तू ना सुराई बना। उन्हें आख्या भी सुराई की है? उन्हें आख्या भी सुराई विच पानी पाईदा ते उधर ठंडा रहिंदा है, ते जिधर जेड़ा जेड़ा पानी पीवेगा उन्होंने ठंड पैगी। बजाए जे कि तू साड़ फकना है तो तू ठंड पा। उन्हें आख्या भी चलो आपां सुराई बनाने। जदों सुराई बनान लगा ना तो मिट्टी चों आवाज़ आई। एक मिसाल है। उन्हें आख्या औरत मैं तेरा किवें शुक्रिया अदा करा कि तू मेरे ते बड़ा वड्डा एहसान कीता है। उन्हें आख्या भी वो किवें? उन्हें आख्या भी जे मैं बनदी चिलम ते सारी जिंदगी सड़दी, ते तेरे दो बोला ने मैनू सड़न तो बचा के सुराई बनाया ते मैं सारी जिंदगी ठहरांगी। हजरात मोहतरम, इस मिसाल तो जिहड़ी सानू समझ आती है ना, जिहड़ी गल मैं तुहानू दसना चाहना कि औरत दे दो तीन जुमलियां ने एक मिट्टी दा पूरा मनसूबा बदल के रख दिता। इंज कह लो कि तकदीर ही बदल दी। इस बात अंदर कोई शक नहीं कि इस माशरे दे हर इंसान नू पैदा करने वाला कौन है? अल्लाह। लेकिन इस बात अंदर भी शक नहीं कि हर इंसान दी, हर बच्चे दी तरबियत करने अंदर एक औरत दा हाथ हुंदा है। जदों बच्चा पैदा हुंदा है तो सीधा माँ की गोद विच जांदा है। गोद माँ की ये दरसगाह पहली जिथों जिंदगी का नस्बुल ऐन बनता। अगर माशरे दियाँ औरतां, मेरिया मावां बहना, इन्हां दी तरबियत अगर ये ठीक हो जान तो अद्धे तो ज़्यादा मुआशरा दुरुस्त हो सकता है। वो भी तो एक औरत सी ना कि जिंदे दो जुमलियां ने जुल्किफल दी जिंदगी नू बदल के रख दिता। जिंदियां रातां बुराइयां विच गुजरियां सन ते औरत दे दो जुमलियां ने जुल्किफल नू एडियां शाना दित्तियां कि अल्लाह पाक ने उस बंदे नू जन्नत दा हकदार बनाया। वो भी तो एक औरत सी ना कि जेड़ी हजरत नूह अलैहिस्सलाम दी बीवी है,
لیکن تربیت چنگی نہیں، اپنے پتر دی بھی تربیت چنگی نہیں کیتی تے بیوی بھی جہنم اندر گئی تے بیٹا بھی جہنم اندر گیا۔ او بھی تے عورت سی نا کہ جندے چند جملیاں نے فرعون دی بیوی ہے، چند جملے بولے، فرعون کہندا ہے بھی میں اس بیٹے نو، اس بندے، اس بچے نو زندہ رہن دینا، تے انہیں آکھیا میرے سر دیا تاج، اے میری آنکھاں دی ٹھنڈک ہے، اے میری آنکھاں دی، اے دو جملیاں نے بنی اسرائیل دی تقدیر نو بدل کے رکھ دیتا۔ تو میرے محترم بھائیو، آج دے خطبہ جمعۃ المبارک دی اندر انشاءاللہ خواتین دے حوالے دے نال کچھ چند باتاں ذکر ہون گیاں کہ اے جڑیاں معاشرے دے اندر ٹک ٹاک تے یا موبائلاں تے یا سوشل میڈیا تے جڑیاں عورتاں آندیاں نے، آخر انہاں نوں بھی کوئی تبلیغ کرن والا ہونا چاہیے کہ نہیں؟ تے اے ماما بہنا واسطے فرض اور لازمی ہے کہ انہاں دی تربیت کرن اندر تسی کردار ادا کرو۔ اصل اندر ساڑھے معاشرے اندر گل پائی گئی ہے بھی جڑی نیکی دا حکم دینا تے برائی تو منع کرنا، اے صرف مرداں تے ضروری ہے، عورتاں تے واجب نہیں۔ حالانکہ انج دی بات نہیں، عورتاں نو بھی نیکی دا حکم دینا تے برائی تو منع کرنا ہونا تے ضروری اور فرض ہے۔ اور خواتین کو لو پوچھیا جائے گا، آئیے ذرا قرآن پاک دے غور کرنا۔ میری دعا ہے میں جو کچھ بیان کراں اللہ میرے سمیت تانوں ساریاں نوں اندے تے عمل کرن والا بنائے۔ میرے اور تساں دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آقا دا نام آئے درود نو پیار نال، محبت نال، ذوق نال پڑھ لو، جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ لوگو سارے نبیاں چوں میرا مدنی ہے لاسانی، جندہ ہر جگہ چرچا، جندی دنیا ہے دیوانی، سونا خیر الانام آیا تے نبیاں دا امام آیا، خدا والوں پیغام آیا، خدا والوں پیغام آیا، نہیں کوئی تیرا ثانی۔ لوگو سارے نبیاں چوں میرا مدنی ہے لاسانی، سیرت صورت نرالیے، موڈے تے کملی کالیے، سونی اکھ متھا پیشانیے، میرا محبوب سبحانی۔ لوگو سارے نبیاں چوں میرا مدنی ہے لاسانی، جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیغمبر دے سینہ پاک تے نازل ہون والا اللہ دا قرآن بیان کر دے، فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات۔ اللہ پاک فرما دینے والا عصر، مینو زمانے دی قسمیں، ان الانسان لفی خسر،
پوری انسانیت خسارے دے اندر 4 بندے بچ گئے. کنے بندے؟ 4 بندے. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا جڑے ایمان لے کے آئے. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ پھر نیک اعمال کر دے رہے. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ پھر حق تے ڈٹ گئے, حق والیاں دا ساتھ دیندے رہے. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ اور صبر کر دے رہے. مفسرین فرماندے نے اے جڑا اللہ پاک نے لفظ انسان بولے ہے, ان الانسان ان دے وچ مرد بھی شامل ہیں, ان دے وچ عورتاں بھی, اور پوری توجہ نال بیٹھنا, ان دے وچ عورتاں بھی شامل ہیں کیونکہ انسان کلے مرد ہی نہیں, عورتاں بھی انسان نے. ایک دوسرا مقام اللہ دے قرآن دا فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. فرمایا کائنات دے لوگو تسی بہترین امت ہو اللہ جی کس واسطے. فرمایا تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ تسی لوکانو نیکی دا حکم دیں دے ہو, برائی تو منع کر دے ہو. اے مفسرین فرما دینے اے جڑا لفظ کنتم میں نا ان دی اندر مرد بھی شامل نے, ان دی اندر عورتاں بھی شامل نے, کیونکہ نیکی دا حکم دینا کلا مرداں تے فرض نہیں, عورتاں تے بھی فرض ہے. ایک تیسرا مقام اللہ دے قرآن دا فرمایا یا نساء النبی لستن کا احد من النساء ان اتقیتن فلا تخزان بالقول فیطمع الذی فی قلبہ مرض وقلن قولا معروفا وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی وَأَقِمْنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَآتِينَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا. اللہ اللہ فرمایا ہے نبی دیو بیویو اللہ پاک سپیشلی عورت نو حکم دے رہے نے اے نبی دیو بیویو اپنے آپ نو سیف رکھیا کرو نا. تے اگے جا کے کی فرمایا ہے وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا گال سیدھی کریا کرو, نیکی دا حکم دیا کرو. حضرت عبداللہ بن عباس فرما دینے یہ تفسیر سنا رہا ہوں, یہ قرآن کی باتیں ہیں, یہ اللہ کے قرآن کی باتیں ہیں. فرمایا وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا. حضرت عبداللہ بن عباس فرما دینے اس جملے تو پتہ لگ دائے نیکی دا حکم دینا مرداں تے ضروری نہیں بلکہ عورتاں تے بھی ضروری ہے. عورتوں کو بھی چاہیے کہ اللہ کے دین کی تبلیغ کرے. میریوں ماؤں پہنوں آج دا جمعہ تواڈے واسطے تیار کیتا ہے. اے جڑیاں ٹک ٹوک تے عورتاں وچاریاں نو پتہ ہی کوئی نہیں اللہ دا دین کیا ہے, اے سر تے دوپٹہ لینا کیا ہے, انہاں نو تبلیغ کون کرے گا؟ انہاں نو تبلیغ تسی کرو گی. اللہ اکبر. اللہ توجہ رکھنا ذرا غور کر دے جانا. ایک چوتھا مقام اللہ دے قرآن دا فرمایا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض. فرمایا کائنات دے لوگو مومن مرد تے مومنی جناب عورتاں, مومن عورتاں دیاں دوست نے تے مومن مرد مومن مرداں دے دوست نے. میرے پیارے بھائیو مجد
कुबा विच आण वालिओ, अल्लाह दा कुरान सुनन वालिओ, कलियां कहानियां ना सुनन वालिओ, कुरान दियां ऐतां दा तर्जमा सुनन वालिओ, इहदे विच दोस्ती किनू आखिया गया है? ए टिकटॉक दी दोस्ती नहीं, ए मोबाइलां दी दोस्ती नहीं, ए फेसबुक दी दोस्ती नहीं, मरी जाके खाने खान दी दोस्ती नहीं। ये दोस्ती केड़ी है? ये दोस्ती केड़ी है? फरमाया तामुरूना बिल मारूफी, नेकी दा हुक्म देना, बुराई तो मना करना। मेरी माए बहना नी, मेरी ये बहना तुम ही पैगाम नोट कर, ते मेरे वीरो तुसी भी पैगाम नोट करो। ओनी देर तक उस दोस्त नू दोस्त ना बनाओ जेड़ा टिकटॉक ते तेनू लैके जाए ते जनाब तेरा जनाब सिर तो दुपट्टा उतर जाए। तेरी दोस्त सोनी देर दोस्त से जिन्नी देर तक दीन ते रहेगी, ते जदों दीन तो हट जाए पीछे हट जाया कर। कोई जरूरत नहीं उहदे नाल दोस्ती रखण दी। अल्लाहु अकबर अल्लाह। एक पंजवा कुरान दा मुकाम बड़ा प्यारा है। अल्लाह पाक ने इत्थे मर्दां नू ते औरतां नू बराबर जिक्र फरमाया है। कुरान सुनिया जे पूरी तवज्जो नाल, अल्लाह पाक फरमांदे ने इन्नल मुस्लिमीना वल मुस्लिमाती वल मोमिनीना वल मोमिनाती वल कानितीना वल कानिताती वस्सादिकीना वस्सादिकाती वस्साबिरीना वस्साबिरीना वल खाशियीना वल खाशियाती वल मुतसद्दिकीना वल मुतसद्दिकाती वस्साइमीना वस्साइमाती वल हाफिजीना फुरूजहुम वल हाफिजाती वज़्ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन वज़्ज़ाकिराती अअद्दल्लाहु लहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा। अल्लाह अल्लाह फरमाया मोमन मर्द ते मोमनी औरतां सच बोल। अल्लाह पाक ने 11 सिफतें बयान की। जरा तवज्जो रखिया जे, मुसलमान मर्द ते मुसलमानी औरतां, मोमन मर्द ते मोमनी औरतां, सच बोलन वाले मर्द ते सच बोलन वाली औरतां। इंज कह लाउणा जिहड़ी गल मैं तुहानू इस ऐत विच दसना चाहना वा मेरे प्यारे भाईओ, अल्लाह दसना चाहते ने मोमन इस्लाम लैके आना कला मर्दां ते जरूरी नहीं, औरतां ते भी जरूरी है। सच बोलना कला मर्दां ते जरूरी नहीं, औरतां ते भी जरूरी है। सदका करना कला मर्दां ते जरूरी नहीं, औरतां ते भी जरूरी है। अल्लाह दे रस्ते विच खर्च करना, जिक्र करना कला मर्दां ते जरूरी नहीं, औरतां ते भी जरूरी है। अपनियां नजरां दी अपनियां शर्मगावां दी हिफाजत करना कला मर्दां ते जरूरी नहीं, औरतां ते भी जरूरी है। रोज़े रखना कला मर्दां ते जरूरी नहीं, औरतां ते भी जरूरी है। अल्लाह पाक ने बराबर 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 जिक्र फरमाया, किते कोई घाटा वादा नहीं कीता। हुण छठा मुकाम सुनिए, फिर आप आगे गल लैके जाने आ। लेकिन छठा मुकाम बयान करन तो पहला मैं तुहाडे कोल पुछना है, तुसीं सारियां जवाब देना है। रोज़े कल्ले मर्द रखते ने या औरतां भी रख दियां ने? क्यों भाई कल्ले मर्द रखते ने कि औरतां भी हैं? औरतां भी होण ते वैसे मर्द भी नहीं रखते, कई मर्द भी नहीं रखते। लेकिन अल्लाह पाक ने इत्थे एक मुकाम जिक्र फरमाया कुरान पाक दा, फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम। अल्लाह पाक ने इत्थे मोमन मोमना नू जिक्र कीता है, यानी अल्लाह पाक ईमानदारां नू कहंदे पए ने। औरतां दी ते गल ही नहीं होई, लेकिन औरतां भी रोजे रखदियां ने कि नहीं रखदियां? बिल्कुल
کل رکھ دیاں نے یعنی انہاں 6 آیتاں تو پتہ لگا نیکی دا حکم دینا کلا مرداں تے ضروری نہیں عورتاں تے بھی ضروری ہے عورتاں نو بھی برائی تو منع کرنا چاہیے اللہ اللہ بلکہ حدیث پاک اندر آندا ہے نبی پاک فرماندے نے کل قیامت والے دن عورتاں کولو پوچھیا جائے گا انہاں کولو سوال کیتا جائے گا حدیث پاک اندر آندا ہے میرے اور تساں دے پیر مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آقا دا نام آئے درودی چھل پایا کرو کیونکہ میرا ایمان ہے گرمی بھی ہے حبس بھی ہے لیکن جدو سونے تے درود پڑھو گے منہ وچ کھنڈ پیندی ہے سینے وچ ٹھنڈ پیندی ہے کہ نہیں پیندی اللہ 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 نام آقا جہاں بھی لیا جائے گا ذکر ان کا جہاں بھی کیا جائے گا ذوق ہی ذوق سے سینے بھر جائیں گے ساری محفل میں چہرے جھلک جائیں گے ہم اکیلے مدینہ نکل جائیں گے اور گلیوں میں کسدل بھٹک جائیں گے اے مدینے کے ظاہر خدا کے لیے داستان حرم مجھ کو یوں نہ سنا بات چھڑ جائے گی دل مچل جائے گا میرے محتاط آنسو نکل جائیں گے اللہ اللہ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نبی پاک فرماندے نے المرأۃ راعیۃ علی اہل بیت زوجہا جو عورت ہے وہ اپنے خامند کے گھر کی راعیہ ہے راعیہ کا کیا معنی نگران ہے اس کے گھر کی سردار ہے حدیث پاک اندر آندا ہے ذرا سنیا جے توجہ نال میرے اور تساں دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک نے فرمایا ہر عورت اپنے خامند دے گھر دی نگران ہے یہ کی فرمایا وَهِيَ مَسْعُولَةٌ سن میری یہ بہناؤ تسی ویرا کر کے بیٹھے ہو یہ حدیثاں اپنیاں بہناں نو جا کے سنانیاں نے اللہ اکبر تے ماما بہناں بھی سن دیاں پیاں نے نبی پاک فرماندے نے ہر عورت دے کولو پوچھیا جائے گا ان دے گھر دے بارے کہ آپ نے گھر دے اندر نیکی دا حکم دیتا ہے کہ نہیں دیتا برائی تو منع کیتا کہ نہیں کیتا خامد دے گھر دی نگرانی کیتی کہ نہیں کیتی نہیں میری یہ بہناؤ انج نہ کھیا کر ہے تے گھر میرا ہے اگر برائی ہوندی ہے تے کوئی گل نہیں میرا خامد جانے تے بچے جانن نہیں قیامت والے دن پوچھیا جائے گا ماما بہنا کولو سوال کیتا جائے گا اپنے گھر دے اندر تیرے گھر وچ برائی ہوندی سی تو روکیا کہ نہیں روکیا ایتھوں یہ بھی پتہ لگدا ہے عورت اپنے گھر دے اندر اپنے محلے دے اندر اپنے قرب و جوار دے اندر پردے دی حالت دے اندر تبلیغ کر سکدی ہے اللہ دا دین سنا سکدی ہے بلکہ کدی کدی انج ہوندا ہے عورت دی دعوت بڑی اثر رکھ دی ہے حدیث پاک اندر آندا ہے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا نبی پاک دی ایک صحابی آئے انہاں دا نام کیے حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ہے ام سلمہ یہ ہے ام سلیم نبی پاک مکہ و مدینے میں چاہ گئے نے گل سنیا جے توجہ نال کہ حضرت ام سلیم نے کلمہ پڑھ لے آئے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئیاں تے خامد نے کلمہ پڑھیا ہی کوئی نہیں خامد نے کلمہ نہیں پڑھیا تے جناب اپنی بیگم نو
नहीं रोकदा है। तो अल्लाह दे नबी दे कोल ना जाया कर, दीन दियां गल्लां ना पुछया कर। ते अल्लाह पाक ने एक बेटा भी अता कर दिता है। ते जड़ी बेगम इंज करके अपने खामन दे सामने बैठ जाती है, अल्लाह दा दीन सुना दिए ते कहंदी है मेरे सिर दे ताज तुम ही मेरे नबी दा गुलाम बन जा, तुम ही मेरे नबी दा दीवाना बन जा। उन्हें आख्या नहीं नहीं नहीं, मैं कलमा नहीं पढ़ना। अल्लाह पाक ने एक बेटा अता कीता, बेटा हो गया ना ते खामद फौत हो गया। हजरत उम्मे सुलैम बेवा हो गई, यानी सिर दा ताज दुनिया तो चला गया। हजरत उम्मे सुलैम नू निकाह दे पैगाम आन लग पे। अज इधरों पैगाम पे आंदा है, मक्के चो अज फलाने बंदे दा पैगाम पे आंदा है। हजरत उम्मे सुलैम नू एक बंदे ने निकाह दा पैगाम भेजिया। आपने जो पैगाम आया ना, आपने आख्या तू मुसलमान है कि काफर है? उन्हें आख्या जी मैं काफर आऊँ। फरमाया नहीं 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 नहीं, मेरा तेरा गुजारा नहीं हो सकता, लिहाजा तू कलमा पढ़ ले ते मैं मुसलमान हूँ, मैं मुसलमान आऊँ, फिर अपना निकाह हो जाएगा। उन्हें कलमा ना पढ़िया। काफ़ी दिन गुजर गए, काफ़ी दिन गुजर गए। उस बंदे ने फिर निकाह दा पैगाम भेजिया। हजरत उम्मे सुलैम फरमा दिया ने तू कलमा पढ़ लिया कि नहीं पढ़ लिया? उन्हें आख्या जी मैं कलमा नहीं पढ़िया। फरमाया गल सुन ले, जिन्नी देर तक तू मेरे नबी दा नौकर नहीं बनना, मैं तेरी बेगम नहीं बनना, मैं तेरी दौजियत विच नहीं आना। थोड़े दिन फिर गुजर गए। हुण तीसरा मौका आया है, यानी औरत दी तबलीग बड़ा असर कर दी है। गल सुनिया जिधर आओ, तीसरी बारी फिर पैगाम आ गया। हजरत उम्मे सुलैम फरमा दिया ने तैनू मसला की है? जदों मैं जो तैनू आखिया तू कलमा पढ़ ले ते मैं निकाह कर लेनी आ, ना तू कलमा पढ़ना है इवें निकाह नहीं हो सकता। चल इंज कर, मैं तैनू एक ऑफर देनी आ, मैं तैनू एक शानदार ऑफर देनी आ। अगर तू कलमा पढ़ लेगा ते मैं हक मैर तेथों नहीं लवांगी। हत्ता कि अरब दे अंदर अज भी तुसी जाके वेखो हक मैर बहुत ज्यादा लिखवाया जाता है। औरतां डिमांड कर दियां ने हक मैर दियां। उन्हां दिनां दे अंदर भी हक मैर दी बड़ी कदरों कीमत होया कर दी। ते उम्मे सुलैम फरमा दियां ने अगर तू कलमा पढ़ लेगा ते मैं अल्लाह दी रज़ा दी खातर तेरा हक मैर भी माफ कर छड्डांगी। उस बंदे ने सुनिया, उन्हें आख्या एडी पाकीदा औरत है। फरमाया मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं चाहती हूँ कि तू जहन्नम से बच जाए, जन्नत में चला जाए, हत्ता कि हक मैर भी माफ करती हूँ। उस बंदे ते इन्ना असर पिया, उन्हें जदों एक गल सुनी कलमा पढ़ के अल्लाह दे नबी दा मुरीद बन गया। कभी कभी औरत की दावत भी बड़ा असर रखती है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह इस बात से मेरी माओ बहनों, एक अल्लाह साडा काम नहीं, तुहाडा भी काम है दीन दी तबलीग करना। अल्लाहु अकबर। अल्लाह तवज्जो रखना दरा। नबी पाक ने जदों मक्का फतह कीता ना, अल्लाह दे नबी बड़े शहाना अंदाज नाल आंदे पए ने ते मक्के दी जनाब काबे दी दलीज अंदर खड़े ने। अल्लाह दे नबी ने लोगां नूं माफी दा ऐलान कीता। मेरे नबी दा एक बड़ा वड्डा दुश्मन है, उनका नाम है अबू जहल। एक गल सुनिया जे पूरी तवज्जो नाल मेरी माओ बहनों, तुहाडा काम कल्ला तपड़ियां मारना नहीं, तुहाडा काम कल्ला किचना विच खाने बनाना नहीं, तुहाडा काम कल्ला सिर्फ बेटे नूं जनाब दूध पिला के टिकटॉक चला लेना, ये तुहाडा काम नहीं। फेसबुक ते वक्त जाया करना, ये तुहाडा काम नहीं। तुहाडे होर भी बड़े काम ने, अल्लाह पाक ने तुहाडियां जिम्मेदारियां लगाइयां ने। अल्लाहु अकबर। अल्लाह नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मक्के वालियां नूं ऐलान कीता माफी होंदी पई है। ते मेरे नबी दा एक बड़ा वड्डा दुश्मन है, उनका नाम है अबू जहल। ते अबू जहल दा बेटा है इकरमा। उन्हें वेखिया अल्लाह दे नबी आ गए ने, इन्ना को डरिया उथों नसिया ते आ गया जनाब कश्ती विच बैठा। लिखिया हदीसियां किताबां अंदर ते जद्दे आ गया, जद्दे कश्ती विच बैठा है। ते कश्ती जदों समंदर दे दरम्यान विच गई है ना, कश्ती
ढोलन लग पई है, बड़ा खतरा बन गया। ते जनाब इकरमा कहंदा है कदी लात नूं आवाज़ा मारदा है, कदी मनात नूं आवाज़ा मारदा है। ते ओ जिहड़ा कश्ती दा जनाब मल्ला है ना, उन्हें आख्या इकरमा इत्थे कोई नहीं कम आंदा, इत्थे रब कम आंदा है, इत्थे रब कम आंदा है। इत्थे लात ने कम नहीं आना, इत्थे मुहम्मद दे रब ने कम आना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इकरमा दौड़ करके जद्दी आ गया। ते इकरमा दी जड़ी बेगम है ना, ओ नबी पाक अलैहिस्सलाम को लाइए, आकियां दिए सोनिया मैं कलमा पढ़ के मुसलमान होना चाहनी हूं। अल्लाह दे नबी ने कलमा पढ़ाया, कलमा पढ़ के मुसलमान हो गई। ते कहंदी है सोनिया मैनू जानना है मैं कौन आ? फरमाया मैं नहीं जानदा। फरमाया मैं तुहाडे दुश्मन दे बेटे दी बेगम आ, तुहाडे दुश्मन दे बेटे दी बेगम आ। ते मैं कलमा पढ़ के मुसलमान हो गई हां। ते सोनिया नबिया जे तुसी मैनू अमान दिओ ना ते मैं जानी वा इकरमा नू लैके आनी हां, तुहाडे कदमां विच लिया के बिठानी हां, इकरमा भी मुसलमान हो जाए। ते मेरे नबी फरमाते ने गल सुन बीबी, मर्दां दे अमान अंदर ते औरतां दे अमान अंदर कोई फर्क नहीं। जिवें असी मर्दां ते रहम करने आ इवें औरतां ते भी करने आ। मैं तेनू मान देना वा, जा इकरमा नू लैके आ, जिवें मर्जी कर, जो तेरा दिल करदा लैके आ। अल्लाहु अकबर। बेगम दौड़ी इत्थों गई जद्दे दे अंदर ते जाके इकरमा नू जा के आंदी है वे इकरमा किवें कमला होया फिरना है, उस नबी नू छड्ड आया है जिहड़ा रहीम पैगंबर है, जिहड़ा पूरी कायनात दा सरदार पैगंबर है। इकरमा मैं ते वेखिया है उन्हें बड़ियां बड़ियां नू माफ कर छड्डिया है, ते तू कमलिया किथे दौड़िया फिरना है? आ मेरे नाल चलना, मैनू अल्लाह दे नबी ने मान दिती है, तेनू कोई भी कुछ नहीं कहने वाला। इकरमा नाल आया, मेरे जनाब अपनी बेगम दे नाल आया। ये बेगम कम कर दी पई है, ये औरत तबलीग कर दी पई है। इकरमा नू लैके नबी पाक अलैहिस्सलाम को लाइए, इंज करके अल्लाह दे नबी दे सामने इकरमा बैठा है, नाले डरदा भी है ते नाले वेखदा भी है। ऐडा रहीम पैगंबर, ऐडा करीम पैगंबर। ते मेरे पैगंबर दे कोल हज़रत इकरमा दी बेगम आई है, आखियां दी सोनिया जो मेरे तो हुंदा सी मैं कर दिता है, मैं लिया के तुहाडे सामने इकरमा नू जनाब बिठा दिता है। कि हज़रत इकरमा फरमांदे ने सोनिया मेरी बेगम ने तुहाडे बारे एडियां चंगियां गल्लां कीतियां ने, मेरा दिल नरम हो गया है ते मैं बड़ा मुतासर हो गया वा। ते सोनिया मैं भी कलमा पढ़ के मुसलमान बनना चाहना वा। अल्लाह अल्लाह एक रवायत अंदर भी आंदा है, नबी पाक फरमाते ने मैं सुता पिया वा ते अबू जहल दे घर विच खजूर दा पौधा उग पिया है, खजूर दा पौधा उग पिया है। ते साहबा कहंदे ने सोनिया इंदी तबीर की है? फरमाया अज तबीर पूरी हो गई है, अल्लाह पाक ने अबू जहल दे बेटे नू इस्लाम दे छड़िया है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह हुण मैं तुहानू पुछना वा, अल्लाह दे नबी दा किड्डा बड़ा दुश्मन है, बाप जहन्नम विच गया है ते बेटा जन्नती बनया है, पिछे कुर्बानी कींदी है, एक औरत दी कुर्बानी है, एक औरत दी तबलीग दी कुर्बानी है। मेरी माओ बहनों नेकी दा हुक्म देना, बुराई तो मना करना, ये साडे ते लाजम नहीं, ये तुहाडे ते भी लाजम है। अल्लाह दे दीन दा काम करना। अल्लाहु अकबर। सहीहुल बुखारी विच आंदा है, सही हदीस नबी पाक अलैहिस्सलाम दी, हजरत इमरान बिन हुसैन फरमांदे ने असी जांदे पे हाँ, एक बड़ा जनाब चौड़ा काफिला है, 40 बंदे अल्लाह दे नबी दे नाल ने। किन्ने? सहीहुल बुखारी की सही हदीस है, हवाले का मैं जिम्मेदार हूँ। नबी पाक अलैहिस्सलाम दे 40 नाल बंदे ने, पानी भी मुक गया, खाना भी मुक गया। तो अल्लाह दे नबी फरमाते ने इमरान बिन हुसैन इंज करना, जा पानी कितों पता कर, पानी कितों मिलेगा। हजरत इमरान फरमाते ने असी चल पे
असी टुर पे ते चलदियां चलदियां रस्से दे अंदर एक औरत मिली है, एक खतून नजर आई, सवारी ते सवार है, उनके सज्जे पासे भी पानी दियां मशकां, उनके खब्बे पासे भी पानी दियां मशकां ते दरम्यान विच बैठी है। असी उन्होंने जनाब पूछया कित्थों आ रही है, उन्हें आख्या मैं बड़े लंबे सफर तो आई हूं, यानी एक दिन ते एक रात का सफर करके आई हूं, साडे इलाके विच पानी नहीं पिया लभदा ते पानी लैण वास्ते आई हूं। यारो अल्लाह दा शुक्र अदा करिया करो, अल्लाह पाक ने सानू नेमतां नाल नवाजिया है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ते नबी पाक दे सहाबा कहंदे ने इंज करना तेनू असी अल्लाह दे नबी को लेके जाना चाहने आ। अल्लाह दे नबी दी ते गल सुन के आना ते ओने जदों नबी पाक दा नाम सुनिया हैरान हो गई, परेशान हो गई, कहंदी ए ओ नबी जिन्नू जादूगर कहंदे ने उनदी गल ही कर दे जिन्नू जादूगर कहंदे ने। वाह सोनिया मैं तेरिया शाना तो सदके जावां, लोकां ने तेनू की कुछ आखिया है, अल्लाह पाक ने तेनू जन्नत दियां सैरां करवाइयां ने। अल्लाहु अकबर। अल्लाह कहंदी है ओ जिहड़ा जादूगर है उहदे कोल मैनू लैके जाना चाहते हो? जी जी उहदे कोल लैके जाना चाहने आ, पर ओ जादूगर नहीं दा, ओ ते अल्लाह दा आखिरी नबी है। अच्छा चलो चलने आ, नबी पाक अलैहिस्सलाम कोल जाने आ। औरत भी आ गई, अल्लाह दे नबी सामने बैठे ने, औरत डरदी पई है, औरत परेशान है, क्योंकि उनके ज़हन अंदर है ये जड़ा बंदा है बड़ा बड़ा जादूगर है मादल्ला, ये ते जादूगर है मादल्ला। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम कोल जदों आके डरी ना ते अल्लाह दे नबी फरमांदे ने बीबी गल सुन ले, असी कदी किसे नू परेशान नहीं कीता, असी कदी किसे ते जुल्म नहीं कीता, ते गल सुनना अगर तू इजाजत देवे ना ते ए जेड़े मटके पानी दियां मशकां ने ना थोड़ा जा पानी असी भी पी लईए, थोड़ा जा पानी असी भी पी लईए। उन्हें इजाजत दे दी। ए गल सुनिया जे, गल सुनिया जे, गल बड़ी ईमान तादा करने वाली है। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते ने लो भी सहाबियो पानी पियो ना, सहाबा ने भी रज रज के पानी पीता, अल्लाह दे नबी ने भी रज रज के पीता। लिखे है सहीह बुखारी अंदर बर्तन भर ले पानी दे, जनाब भांडे भर ले पानी दे। हदीस विच लिखिया है इन्ना पानी पीता पर मशका फिर भी फुल ने, थोड़ा जा पानी भी कम नहीं होया। ए मेरे नबी दी शान है, ए मेरे पीर दी शान है, जिथे मेरा पीर पैर रखे उते खैर हो जाती है। अल्लाहु अकबर। सारे सहाबा ने पानी पीता ते पानी मुकिया ही नहीं, ते नबी पाक फरमांदे ने बीबी ए वेख लै तेरिया मशकां भरियां ही ने, असी विचों कुछ कोई काम नहीं किया। औरत बड़ी हैरान हुई भी इन्ने बंदियां पानी पी लिया, नबी पाक ने पी लिया, बर्तन भरे गए तो पानी अजे मुकिया ही नहीं, पानी अजे मुकम्मल है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ते नबी पाक फरमाते ने साहबियो जिंदे जिंदे कोल कोई शह है ना एक कपड़ा विछाओ ते ओ इहदे विच थोड़ा थोड़ा अपना समान दियो। किसी ने थोड़े जा जौं पाए, किसी ने रोटियां पा छड़ियां, किसी ने कोई माल दे दिता। ते अल्लाह दे नबी ने इंज गंढ बन लईए ते सहाबा नू आखिया इस बीबी नू सवारी ते सवार करके एक गठलियां दी गोद विच रख दियो ना, गोद विच रख दियो। गोद विच रख दी गई है। अल्लाह दे नबी फरमाते ने बीबी ले अल्लाह दे हवाले जा, अपने कबीले विच चली जाओ, अल्लाह पाक ने साडी जरूरत दी पूरी कर दी है, अल्लाह पाक ने तेरा पानी भी कम नहीं कीता। हुण गल सुनिया जिधर आ, औरत गई अपने कबीले दी अंदर ते जाके कहंदी है ओ जिन्नू जादूगर कहंदे हो ते अल्लाह दा सच्चा नबी है, ते मैं तुहानू दावत देनी आ उस नबी दे मुरीद बन जाओ, उस नबी दे पिछे लग जाओ, उस नबी दियां गल्लां मन लवो। ते यारो लिखिया हदीस दियां किताबां अंदर मेरी माओ बहनों उस औरत दी तबलीग ते औरत भी मुसलमान हो गई ते पूरा कबीला भी मुसलमान हो गया। पीछे एक औरत की तबलीग है। अच्छा औरत एक जरूरी नहीं भी औरतां नूं ही तबलीग करे, अल्लाह के नबी की हदीस से साबित है अगर औरत पर्दे दे विच रह के पर्दे दे विच
رہ کے مرداں نوں بھی تعلیم دینا چاہے تے دے سکتی ہے. تسی آکھو گے دلیل کیا ہے؟ یہ شریعت میں جائز ہے عورت بھی ہاں ان دی آواز اندر ترنم نہ ہوئے, ان دی آواز اندر لذت نہ ہوئے. اے جی میں آج کل ماما پینا او مولویاں دیا ترزاں لا دیاں نے ہیں تو ون سونے جناب شیر پڑھ دیاں نے. انج نہ ہوئے, سادہ آواز اندر عورت بھی بندے مرد کو مسئلہ بتا سکتی ہے. تسی آنکھوں کے دلیل صحیح البخاری میں چاند ہے, کتھے آندہ ہے صحیح البخاری میں چاند ہے. اللہ جاندہ ہے میں تو آڑے واسے محنت کی تھی ورنہ میں نو جنی دیر ہوگی نا جمعہ پڑھا دیا نو ادھر ادھر دیاں گلاں سنا کے میں ٹائم پورا بھی کر سکنا. لیکن میں چاہتا ہوں اللہ کے نبی کا سچا دین جو ہے وہ آپ تک پہنچے. اللہ میں نو بھی سیدھ دے وے, اللہ تو انو بھی سیدھ دے وے. اللہ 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 حدیث پاک اندر آندہ ہے کئی نے مسئلے نے جیڑے صحابہ نے عائشہ کو لو پوچھ کے بیان کیتے نے. میں ہے کہ نہیں کئی مسئلے انج دے نے اللہ دے نبی دے صحابہ نے عائشہ کو لو پوچھ کے بیان کیتے نے. حدیث پاک اندر آندہ ہے صحیح البخاری وچ آندہ ہے کتاب الغسل وچ آندہ ہے ماں جی میمونہ نے اللہ دے نبی دا پورا طریقہ غسل دا بیان کیتا. بلکہ تو تک آندہ ہے تسی حیران ہو جاؤ گے. اللہ عورت بھی تبلیغ کر سکتی ہے پردے وچ رہ کے ان دی آواز وچ لذت نہ ہوئے, ان دی آواز اندر ترنم نہ ہوئے, کسے دے دل وچ ان دی آواز نہ بیٹھے, سادہ آواز دی اندر دین پھیلائے. اللہ اکبر. اللہ ماں جی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے کولے کے جناب صحابی آئے نے عبد الرحمن بن ابی بکر نے آپ دے پتیجے لگ دے نے. ماں عائشہ نو کہنے لگے ماں جی میں نو غسل دا طریقہ دسونا, میں نو غسل دا طریقہ دسونا. ماں جی نے جس پردہ لٹکایا ہے, پردہ لٹکا کے صحیح البخاری وچ آندا ہے ماں عائشہ نے سر وچ پانی پا کے دسے آئے انج غسل کر. پتیجا بھی لگدا ہے انج غسل کرنا ہے میرا بیٹا. اللہ اکبر. یعنی کی پتہ لگا بلکہ میں تے کہنا وا جنہ جمعے اس جمعے تو پتہ پیا لگدا ہے عورتاں دا بھی ایک مدرسہ ہونا چاہیے, عورتاں دی تعلیم دا بھی بندوبست ہونا چاہیے جن دے چو اللہ دے دین دی تعلیم حاصل کریا کرن. اللہ اکبر. اللہ تھوڑا جاگے چلنے آؤں. اللہ میرے نبی دی ایک صحابی آئے اللہ اکبر بلکہ حضرت جناب حضرت حفصہ بن سرین رحمت اللہ علیہ اس صحابیاں نہیں حضرت سرین جناب بیٹی ہے صرف حضرت محمد بن سرین دی حضرت حفصہ بن سرین رحمت اللہ علیہ انج کر کے جاریاں نے تے سامنے چاند نوجوان نظر آئے. نوجوان نظر آئے تے فرمان دیا نے یا معاشر الشباب اوے جوانوں میں تانوں تبلیغ کرنیاں اللہ دی عبادت جوانی ویلے ہی کر لاؤنا. جدو بندہ بڑھا ہو جاندہ ہے پھر وہ عبادت نہیں کی دیاں جاندیاں جو جوانی ویلے سجدے ہوندے نے. اللہ پاک بعد کا تنج ہوندہ ہے کئی بندے جوانی وقت نمازہ نہیں پڑھ دے تے جدو بڑھے ہو جاندے نے اللہ پاک کیاں بندیاں کنوں سجدے دی توفیقی لے لیندہ ہے. اللہ اکبر. اللہ لیکن میرے پیارے بھائیو اندہ مطلب ہے نہیں کئی بندے ویسے بھی بیمار ہوندے نے لیکن اللہ پاک او دسنا چاندیاں نے عبادت جوانی ویلے دیاں. اللہ پاک دی عبادت جوانی ویلے دی, حج جوانی ویلے دے. اے عورت تبلیغ کر دی پئیے اگے سن والے مرد نے یعنی کی پتہ لگا عورت تبلیغ کر سکتی ہے. اللہ اکبر. اللہ ایک بڑے وڈے امام نے حضرت امام عبداللہ عبدالبر رحمت اللہ علیہ اللہ فرماندے نے سیدنا عمر دے دور دی اندر ایتھے بھی پتہ لگ دائے عورت ہاتھ نال برائی بھی روکنا چاہے تے روک سکتی ہے, عورت زبان نال بھی روکنا چاہے تے روک سکتی ہے. حضرت عمر دا دور چلدا پیا ہے. اللہ قبیلہ فضیل قبیلے فضیل دی اندر ایک مہمان آیا ایک لونڈی گئی ہے قبیلے دے وچوں نکل کے جناب لکڑیاں لین واسطے دیہات دے اندر لکڑیاں کٹھیاں کر دی پئیے. او مہمان پیچھے گیا ان دے دین اندر شیطان آ گیا برائی آ گئی انہیں آکھا میں برائی کرنا وا. جدو برائی کرنوا تے کوشش کر لگا عورت دے ہاتھ وچ پتھر آیا انہیں سر وچ پتھر ماریا تے بندہ مر گیا. اللہ عدالت دی اندر فیصلہ آیا سیدنا فاروق اعظم دے کول
فیصلہ آ گیا تے سیدنا فاروق اعظم نے پلا کیا کہ آئے ذاکا قتیل اللہ واللہ لا یعدی ابدا، فرمایا میں اس بندے دی دیت نہیں لواں گا، اس عورت نے ٹھیک کیتا ہے، انہیں برائی نو روکے آئے، اپنے ہاتھ نال برائی نو روکے آئے، یعنی عورت برائی نو ہاتھ نال بھی روک سک دیئے، اللہ اللہ تے ہاتھ نال نیکی بھی کر سک دیئے۔ حدیث پاک اندر آندہ ہے ایک عورت جاندی پئیے اللہ دے دین تو نواقف ہے، انہیں جے کلمہ بھی نہیں پڑھیا، انہوں پتہ ہی کوئی نہیں کہ اللہ کون ہے تے رسول کون ہے، انہیں ویکھیا ہے ایک کتے دا بچہ پیاس نال بلکدا پیا ہے، پیاس نال بلکدا پیا ہے، ان دے دل وچ رحم آیا، ان دے دل وچ رحم آیا، انہیں اپنے جوتے دے نال پانی نکالیا، نکال کے اس کتے دے بچے نو پلایا، آسمان نہ درب خوش ہو گیا ہے، فرمایا شکر اللہ نی عورتے تینوں رحم میری مخلوق تے آ گیا ہے، تے جے تینوں رحم آیا ہے تے میں رب نو بھی رحم آیا ہے، میں رب نے تیرے زندگی دے گناہاں نو معاف کر کے جنت دے چھڑیے۔ یعنی عورت اپنے ہاتھ نال بھی برائی روک سک دیئے، اپنے ہاتھ نال نیکی بھی کر سک دیئے، تے کدی کدی انج بھی ہوندہ ہے میری اماں و بہنوں، کدی کدی انج بھی ہوندہ ہے بندہ اللہ دا دین سنا دے، اللہ دا دین سنا دیا کئی عورتاں بھی انج دیاں گزریاں نے، انہاں تے بڑیاں مشکلائیاں نے، انہاں تے بڑیاں زمیشائیاں نے۔ ایک گل سن لو تے گل مکائیے، اللہ اکبر اللہ، ایک عورت دی ایک نیک پاکیدہ عورت دی داستان سن لو نا، ایک کون ہے اے فرعون دی بیوی آسیہ ہے، اے ماں جی آسیہ نے، تے فرعون بڑا وڈا ظالم ہے، فرعون نے کیا کیا ہے، انہیں آکھیا نا ربکم الاعلی، تے بیگم جڑی ہے انہوں اللہ دے دین دی سمجھ آ گئی ہے، حضرت موسیٰ دا کلمہ پڑھ لے آئے، تے فرعون اپنے آپ نو رب کہندا ہے، انہوں پتہ لگا میرے گھر دی ملکانی ہے کہ اللہ جا میرے دین تو پھر گئی ہے، میں نو کچھ نہیں سمجھ دی، انج کر کے ماں جی آسیہ نو بلایا تے کہن لگا ہاں بھئی میں نو پتہ لگا ہے تو کسے ہور نو رب ماننی ہے، تے رب تے میں ماں، رب تے وہ کہندہ مادلہ رب تے میں ماں، تے ماں جی آسیہ کہندیاں نے اوے کملیا تینو کی پتہ رب دی شان دا، میں دسا رب کونے رب المشرق والمغرب لا الہ، کڈا سونا جملہ ہے، اللہ دے بندیاں دیاں بولیاں کڑیاں سونیاں نے، رب دیاں بندیاں دیاں بولیاں کڑیاں سونیاں نے، رب المشرق والمغرب، میرا رب تے ہوئے جڑا مشرق دا رب ہے، مغرب دا رب ہے، شمال دا رب ہے، جنوب دا رب ہے، ہم توحید کٹی پیاری ہے، مشرق دا رب ہے، اے تبلیغ کر دی پئی عورت، اوے فرعون گل سن لے، میرا رب تے ہوئے جڑا زمین دا رب ہے، آسمان دا رب ہے، جڑا میرا بھی رب ہے، جڑا تیرا بھی رب ہے، میرا رب تے ہوئے اللہ اکبر اللہ۔ اے جدو تبلیغ کی تھی نا جان دیو پھر کی بنے آئے، ایڈی عظیم رانی ہے، ایڈی پیاری خاتون ہے، ہاتھ ویچ سونے دے کنگن چاندی دیاں جناب پیسے بانے، اللہ تے جدو دین سنایا ہے نا اللہ اکبر اللہ، سونے دے کنگن اتار لے گئے نے، ہاتھ کڑیاں پہنا دیتیاں گئیاں نے، اے او عورتے انج کر کے اشارہ کر دیئے، ہزاراں غلام سامنے پانی لے کے کھڑے ہوندے نے، لیکن اللہ دے دین تے ڈٹ گئیے، ہن بنیا کیے انج زمین تے لٹا دیتا گیا ہے، انج سونا لباس اتار کے گندہ ٹاٹ پہنا دیتا گیا ہے، ہاتھ وچ ہاتھ کڑیاں لگ گئیاں نے، حتیٰ کہ کی لکھیا ہے کتابہ دی اندر، اللہ قرآن کہندہ ہے وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ، فرعون کونے میخام والا ظالم فرعون، انج کر کے ماں جی آسیہ دے بدن دی اندر تے پیران دی اندر کے لکھبو دیتے گئے نے، تے ماں جی آسیہ تُسی مندر تے سامنے لے کے آؤ نا، یارو واقعات تے سندے رہندے ہو، لیکن دیکھو نا دین دی خاطر قربانیاں کنیاں نے، عورت دا جسم تے ویسے نرم ہوندہ ہے، تے جدو میخا گاڑ دیتیاں گئیاں ہون گیاں، دسو ماں
जी दे जनाब सीने ते की बीतियां होणगियां। अल्लाहु अकबर। अल्लाह एडा जुल्म कीता गया हत्ता कि मां जी लेटियां ने ते लेटियां लेटियां काल मेरे रब नाल मिल गई है। अल्लाह सोनिया मैं तेरी बंदियां कमजोर हो गईयां ते तेरे दीन दी खातर मारा पैंदियां पईयां ने। अल्लाह सोनिया तैनू ते पता है मैं महल्ला दी रानी ते महल छड़ के तेरे दीन दी खादम बन गईयां। ते यारो जदों रब दा बंदा बन जांदा है ना नी मेरी माही बहना जदों अल्लाह पाक दे दीन दी खातर बंदा काम करदा है ना फिर बंदा बोलदा जांदा है रब रस्से बनांदा जांदा है फिर अल्लाह पाक अपनियां बंदियां दियां गल्लां सुनदा जांदा है। अल्लाहु अकबर। ते मां जी ऐसा ने मां जी आसिया ने की आखिया है रब्बी बनीली इंदा का बैतन फिल जन्ना रब्बी बनीली इंदा का बैतन फिल जन्ना। अल्लाह सोनिया मैं कमजोर तेरी बंदियां ते आसमान तो आवाज आई है नी आसिया दस कान चानी की है दस की चानी है। अल्लाह सोनिया प्यार जो तेरे नाल करनियां ते कर भी तेरी जन्नत विच चाहनियां। अल्लाह सोनिया जदों सारा कुछ छड़ जो तेरी खातर दिता है ते फिर तेरे कोल आना चाहनियां। अल्लाह तेरे महल जन्नत दे वेखना चाहनियां। अल्लाह पाक ने इंज आसमान दे पर्दे हटा के मां जी आसिया दे सामने जन्नत दे महल कर छड़े ने। इंज जन्नत आ गई है जन्नत दे महल आ गए ने ते मां जी आसिया हसन लग पईयां ते फिरौन कहंदा है ए पागल हो गई है ए पागल हो गई है हसदी पई है इना मारिया इनू इनू की पता है मां जी दे सामने ते जन्नत दियां महल आ गए ने। अल्लाह पाक ने जन्नत दियां नेमतां कर दित्तियां ने। अल्लाहु अकबर। अल्लाह यारो की पता लगा मेरियो माओ बहनों अल्लाह दा दीन सुना दिया तारीख दे अंदर कई ऐसियां औरतां भी गुजरियां ने और भी बड़ियां गल्लां ने। वक्त थोड़ा है मैं दसना चाहना वा दीन दी खातर उन्हां अपनियां जानां तक कुर्बान कर दित्तियां ने। इस वास्ते मेरी ये बहना अल्लाह दे दीन वास्ते वक्त निकालना अल्लाह दे दीन दी खातर तबलीग करना। आपने घर विच नेकी दा हुक्म दे लै आपने महल्ले विच हिजाब पहन के पर्दे दे अंदर तबलीग कर लै। अल्लाहु अकबर। पढ़ ले नमाज अदा कर ले ज़कात नू नेकियां दा बीज बीजी उठे अद्धी रात नू सोच अड़िया क्यों। अल्लाहु अकबर। वेख ले करून बार सिर उत्ते चा गया रब ने ओ गले आसी नेकियां कमान नू तू इत्थे बह गया है खान ते हडान नू। नबी सुलेमान हुक्म जिन्ना ते चला गया। मेरे वीरो तुसी भी नेकी करया करो ते मामा बहना के भी सबक के हर बहन दे कोलों उनके घर दे बारे पूछया जाएगा। हर बहन दे कोलों अगर कोई महल्ले दे अंदर तैनू पता है फलानी औरत है वो बुराई कर दी है उन्होंने तबलीग करना तेरे ते लाजमी है मामा भैणा ते भी लाजमी है। इंदा बेहतरीन तरीका है वे बेहतरीन तरीका है वे खवातीन दी तालीम दा भी बंदोबस्त होना चाहिए है ताकि खवातीन नू मसले समझा सकन। अल्लाह दा कुरान बयान करदा है फरमाया या निसा अन्नबी लसुन्ना का हदिम मिनन निसा इन तकैतुन्ना फला तखजाना बिल कौली फयतमा लजी फी कल्बिही मरदुन व कुल्ला कौलम मारूफा। अल्लाह की दुआ है अल्लाह साड़ियां मावां भैणां नूं भी दीन वाले पासे लगन दी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह घर दे अंदर ऐसी औरतां दी तरबियत हो जाए आपने बच्चियां नूं बजाए ते कि मोबाइल पकड़ावन उन्हां नूं मावां दे नाम याद करवावन। माँ जी आयशा कौन है माँ जी हफ्सा कौन है माँ जी मैमूना कौन है। ते मावां भैणा मैं शुरू अंदर ही एक गल दसीए कि गोद मां दी दरसगाह पहली जिथे जिंदगी दा नसूल ऐन बनदा है। मेरी माओ बहनों
اگر تسی بچیاں نو دین والے پاسے لاؤ گیاں ایک وقت آئے گا اللہ انہاں بچیاں نو دین دے امام بنا چھڑے گا. اللہ کی دعا ہے میں جو کچھ بیان کیتا ہے اللہ عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے.